बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम आसान कश्मीर और आपका मेज़बान वाजिद बशीर। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। जहाँ पर भी हैं, यूके यूरोप में ये प्रोग्राम देखा जाता है और लास्ट वीक नहीं हुआ माज़रत से। अभी मेरे साथ गेस्ट है। नाजरीन, प्रोग्राम मेरा जो होता है वो अपनी ज़ुबान में कोशिश होती है होता है और इसका नाम भी हमने वो रखा है, लेकिन जो मेरे गेस्ट हैं आज, इनकी वजह से मैं उर्दू बोल रहा हूँ ताकि आप लोग भी इसमें शामिल होंगे। नाजरीन, आज का जो प्रोग्राम है वो बड़ा मैं अफसोस करूँगा कि आप लोगों ने देखा कि चंद वीक पहले यहाँ बर्मिंघम के अंदर स्टार सिटी में छोटे छोटे बच्चे थे, कोई 12 साल का, कोई 10 साल का और कोई 14 साल का, 15 साल का। देखिए, अंडर एज इसे कहते हैं। ये जो बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, जिन्होंने वहाँ एक मूवी थी स्टार सिटी के अंदर, जिसे देखकर वो उन्होंने आपस में फ़ाइट वगैरह की, सारा कुछ किया। उसके अलावा तकरीबन यूके के लोग जानते हैं, बर्मिंघम के लोग जानते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर प्रोग्राम करना चाहता हूँ। आपने साथ देना, इस पर कॉल करनी है। और उन्होंने वहाँ पे फिर जब पुलिस आई तो पुलिस वालों को भी उन्होंने मारा। और सबसे अफसोस की बात ये है कि जिसमें अब छोटे छोटे बच्चे ने तलवारें उठाई हुई हैं, बेसबॉल उठाए हुए हैं। और ये देखें कि इस तरह की चीज़ें, क्या ये बच्चे, एक 12 साल का बच्चा अलाउड है? अब इसके पीछे जो अफसोस की बात ये है कि ये सारा पेरेंट्स के ऊपर जाता है, वालिदैन की ज़िम्मेदारी है। अब परवरिश तो माँ बाप ही करते हैं। स्कूल में जितनी देर मर्ज़ी बच्चा वक्त गुजारे, बच्चे अक्सर देखें सुबह 9 बजे स्कूल जाते हैं, 3:30 के बाद जो भी टाइमिंग है अपने अपने स्कूल की, उसके बाद घर आते हैं, फिर थोड़ी घंटा रेस्ट होती है, फिर बच्चे जो छोटे हैं उनको मस्जिद भेजा जाता है, घंटा सवा घंटा मस्जिद रहते हैं, उसके बाद घर। लेकिन असल जो ज़िम्मेदारी होती है वो वालिदैन की है। और वाकई वालिदैन कोई भी नहीं चाहता कि मेरी औलाद बुरी निकले, लेकिन एक चीज़ है ना, गैर ज़िम्मेदारी, वहाँ पे गैर ज़िम्मेदारी होती है। मैं लेता हूँ, अब मेरे साथ गेस्ट हैं शैला गुल, मैं इनसे बात करता हूँ ताकि मिक्स बात हो, ताकि आपको भी समझ आए। दो लोग बात करेंगे, बीच में आप लोग भी आएंगे। आज का ये जो हमारा पहलू है जिसके ऊपर हम डिस्कशन करने लगे हैं, तो ताकि आप लोगों को साथ लें। वेलकम करता हूँ शैला गुल आपको, आप वहाँ पर आई इस प्रोग्राम में। थैंक यू सो मच वाजिद, मुझे यहाँ इनवाइट करने के लिए और आज का ये टॉपिक डिस्कस करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन एंड थैंक यू टू वाजिद बशीर कि उन्होंने मुझे आज यहाँ इनवाइट किया। और हम लोग आज बच्चों पे डिस्कस करेंगे कि हमारी लोकल कम्युनिटी में क्या इश्यूज़ चल रहे हैं, या हमारे इर्द गिर्द जो माहौल बना हुआ है बच्चों को लेके, उसकी वजह से यंगस्टर्स पे क्या असर पड़ रहा है और उसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। अच्छा, ये अभी मैंने क्यों लिया ये टॉपिक, इसलिए लिया कि ये यस्टरडे फिर ये मामला हुआ है। एग्जैक्टली, इन बोल्सल हीथ ऑन सेंट पॉल रोड। कल मैंने कुछ वीडियोस देखे जिसपे बच्चे फाइट कर रहे हैं, उनके पास बेसबॉल बैट है, पता नहीं कुछ है उनके हाथ में। अब मुझे बताएं कि 10-12 साल का बच्चा ये अलाउ है उसको कि अब वो बेसबॉल या इस तरह की फाइटिंग करना? अच्छा, ये मसला ये है 10-12 साल का बच्चा, ऑब्वियसली उस पे ये नहीं कि वो अलाउड है कि नहीं है। 10-12 साल का बच्चे का एक अपना माइंड है, वो ग्रोइंग अप है, वो अपने इर्द गिर्द देखता है कि उसके आगे पीछे क्या हो रहा है, वो क्या पिक कर रहा है, क्या उसको लाइक उसकी लाइफ में क्या हो रहा है। 10-12 साल के बच्चे की लाइफ में बहुत कुछ हो रहा होता है, शायद टीचर्स को ना पता हो, पेरेंट्स को पता ना हो। शैला साहबा, मैं समझता हूँ कि पता है इसके पीछे बिहाइंड क्या है। आज जो डिस्कस करने लगे हैं, इसके पीछे जो असल स्टोरी क्या है, एक्चुअल क्या, वो किस तरह ये क्यों हो रहा है, इसके पीछे वजह क्या है। वजह ये है कि जब बच्चा घर पे आता है, कोई पता नहीं है पेरेंट्स को कि वो अपने रूम में क्या कर रहा है और किसकी उसकी फ्रेंडशिप कैसी है, कौन से उसके दोस्त हैं। अब जो सबसे जो इस पीछे के इसके पीछे जो मामला है वो क्या है, वो इंटरनेट है। वो उसको छोटे छोटे बच्चों को मोबाइल दिया हुआ है, छोटे छोटे बच्चों को आईपैड दिया हुआ है, ठीक है जी, यहाँ से वो लर्न कर रहा है। बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं, वो डिपेंड करता है कि पेरेंट्स को देखना चाहिए कि छोटे बच्चों के हाथ में अगर फ़ोन है वो क्या देख रहे हैं, उनकी फ्रेंडशिप कहाँ से है, कहाँ जा रहे हैं, किससे मिल रहे हैं, बहुत कुछ आता है। आजकल के बच्चों की ये कि कुछ माँ बाप कहते हैं कि लाइक ये यूके है तो यहाँ पे हम बच्चों को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, पर ये बात भी बहुत गलत है कि कहते हैं कि यहाँ पे गवर्नमेंट बच्चों को कुछ कहने नहीं देती है। यहाँ पे प्रोफेशनल्स हैं, अगर आप बच्चे में कोई
ایسی چیز دیکھ رہے ہو کہ آپ کے بچوں میں کچھ ڈفرینس آ رہا ہے, وہ آپ کی بات نہیں سن رہا ہے, اسپیک ٹو ٹیچرز, کانٹیکٹ وتھ سم اسپیشلسٹ, اسپیک ٹو یور ڈاکٹر, بہت سارے ایشوز ہیں اس کے پیچھے. نہیں وہ تو یہ ہے کہ اس کنٹری میں کہتے ہیں کہ جو وہ کہتے ہیں کہ وائلنٹ نہ ہونا, آپ مطلب ہے کہ ایک وہ آپ نے جو کیا کہتے ہیں کہ درندگی نہیں کرنی ہے, مارنا نہیں ہے, کہ جیسے بیک ہوم, یہ سچ بات ہے کہ ہم نے دیکھا کہ چھوٹی سی بات ہو نہ ہو تو ہسبینڈ اٹھ کے تو بیوی کو ایسے طریقے سے پیٹتا ہے. نہیں جو ایک افیکٹ ہے یہ ہم بات کر سکتے ہیں اس کے اوپر, کیونکہ آج ہم ریالٹی کی باتیں کر رہے ہیں. آئی تھنک اسٹریس اینڈ اوبیسلی لوگ اتنے اپنی لائف میں اتنے بزی ہیں, ان کو سمجھ نہیں ہے کہ لائف کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, بچوں کو کیسے کرنا ہے, اپنے ارد گرد کی سچویشن کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. آئی تھنک ہر کوئی ڈیسائیڈ کر کے نہیں آتا ہے اپنی لائف میں کہ میں نے یہ جا کے دنیا پہ یہ چیز کرنی ہے یا میں نے اپنی فیملی میں یہ چیز کرنی ہے. سرکمسٹانسز میک تھنگس ہیپن. سو اس کا مطلب یہ ہے ریسپیکٹ فار ایوری باڈی. سو اگر آپ بچوں کو بھی ریسپیکٹ دیں گے نا, آج چھوٹا 6 سال 8 سال کا بچہ ہے, بلیو کر لیں اس کے ساتھ اگر آپ مس بیہیو کریں نا یا اچھی لینگویج نا یوز کریں تو غصے میں آ جائے گا, وہ غصہ کرے گا. تو اٹس مین کہ دے نیڈ ریسپیکٹ, یو نو. سو اب ہم نے ڈسکس کرنا ہے کہ یہ جو معاملہ ہو رہا ہے, جو میں چاہوں گا میرے ساتھ آپ لوگ بھی آئیں جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں زیادہ سے زیادہ. اب یہ بتائیں کہ اب ہم صرف اور صرف بچے انٹینشن کی وجہ سے, تاکہ بچے والدین سے انٹینشن مانگتے ہیں نا, اب ماں چاہتی ہے چلے میں اپنا کوئی ڈرامہ دیکھ لوں, سیریس بات ہے, میں سوشل میڈیا پہ بزی رہوں, میں کوئی واٹس ایپ فیس بک جو بھی میں ان چیزوں کے کیا سوشل میڈیا کا نام لوں, وہ اپنے لیے لگی ہوئی ہے, اس کو نہیں پتا بچہ کیا کر رہا ہے. یہ اس کے یہ سارے سائیڈ ایفیکٹ ہے. کیا سمجھتی ہیں آپ؟ بچوں کے لیے اگر بچے دیکھ رہے ہیں تو ٹھیک ہے, اگر پیرنٹس دیکھ رہے ہیں تو ان کے لیے بھی یہی ایڈوائس ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کے بچے سوشل میڈیا پہ کیا پوسٹ کر رہے ہیں, کیا ڈال رہے ہیں. آپ کے بچے جو سوشل میڈیا پہ ہیں وہ کس وجہ سے ہے. میں نے کتنے سارے بچوں کو دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ, دے پوسٹ اینی تھنگ, بیسکلی جو بھی انہیں کوئی فنی چیز ملتی ہے. بچے ہر لحاظ سے وہ کہتے ہیں کہ انوسنٹ ہوتے ہیں, وہ بچے اسی لیے انہیں کہتے ہیں, اور انہیں ہر پرابلی کوئی چیز ایسی سیریس ہو جو ان کو فنی لگے اور وہ پوسٹ کر رہے ہیں, کسی سے لرن کر رہے ہیں. سوشل میڈیا از اچھا ایک کالر ہے, ذرا ان کو شامل کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام وبرکاتہ. کون صاحب اور کہاں سے؟ آپ کو اور جو آپ کے ساتھ چھوٹی بیٹی ہے اور آپ کے ویورز کو پیار اور ادب پر السلام. اجازت دیں تو کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. نزاکت حسین شاہ. جی شاہ صاحب. آپ نے میرے دل کا ٹاپک رکھا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو آپ نے آج ٹاپک رکھا ہے اس پر اگر آپ 2 گھنٹے بھی پروگرام کریں تو کم ہوگا. میں چند گزارشات کرنا چاہتا ہوں. بات یہ ہے کہ بچوں کے جو پلیز معاف کیجئے گا, میں سب سے پہلے معافی مانگ لیتا ہوں. میں کسی ماں بہن بیٹی کو پرووک نہیں کرنا چاہتا, نہ کسی کی ہم دل آزاری نہیں کر رہے, لیکن ہمارا یہ کام بنتا ہے معاشرے کے اندر جو ہے نا کنسٹرکٹیو بات کریں گے جو ہمارے بچوں کے فیوچر کی ہے, اور ایمانداری سے بات کریں گے. میں بھی بچوں والا ہوں. میں جب صبح اسکول جاتا ہوں, بچے لے کر جاتا ہوں, تو بچے کو کہتا ہوں کہ ٹیچر کو گڈ مارننگ کریں. اگر پاکستانی ٹیچر ہے تو اس کو بولیں السلام علیکم. پاؤں صاف کریں اور اسکول کے اندر جائیں. ہر روز کہتا ہوں 2-3 بار گیٹ پر جب چھوڑتا ہوں تو اسے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو بچوں کے معاف کیجئے گا, جو بچوں کے بینیفٹس وغیرہ ملتے ہیں وہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں بڑے اچھے طریقے سے لے لیتی ہیں. اگر اس میں دیری ہو جائے, معاف کیجئے گا, تو سب سرچز وغیرہ کر لیتی ہیں کہ پیسے دیری سے کیوں آئے. اور دوسری بات, آپ جرنلسٹ ہیں, آپ دونوں پڑھے لکھے لوگ ہیں, میں آپ کو ایک اور بات ریکمینڈ کروں گا, پھر سبجیکٹ پر واپس آ جاؤں گا. حکومت کو چاہیے یہ پارلیمنٹ میں ڈسکس ہو کہ جو بچوں کے بینیفٹس ملتے ہیں وہ الکوہول اور سگریٹ وغیرہ میں نہ خرچ ہوں, ان کے ووچرز ملیں, اور ان ووچر سے بچوں کے کپڑے لیے جائیں, بچوں کی خوراک لی جائے, اور جو دکاندار ان ووچرز کے بدلے میں کوئی ایسی ویسی چیز دے والدین کو, اس کی دکان کا لائسنس لے لیا جائے. یہ میری ریکمنڈیشن ہے, اور انشاءاللہ العزیز یہ پارلیمنٹ میں بھی جائے گا. ایک اور بات میں کہتا ہوں, جو بچے اسکول میں انکلوڈنگ مائی سیلف گڑبڑ کرتے ہیں, اگر والد کام کرتا ہے تو والدہ کو بچے کی ڈیٹینشن میں ساتھ بیٹھنا چاہیے. یہ بھی قانون لائیں. اگر والدہ کام کرتی ہے تو باپ کا کام بنتا ہے کہ وہ بچے کے ساتھ تو اسکول میں بیٹھے, تاکہ
घर आकर वो उस बच्चे को समझाए। अब मैं पॉइंट की तरफ आना चाहता हूँ। ये बहुत अफसोस की बात है। देखें, वो जो लंदन ब्रिज का वाकया हुआ, वो हमारे दीन को हम लोग अपने दीन को भी बदनाम करते हैं। वो दो मासूम जाने ज़ाया हुई हैं, उनका क्या कसूर था? ठीक है, अगर कोई सियासी बात है या इंटरनेशनल लेवल पर हमारे किसी इंडिया के साथ कश्मीर की वजह से इख्तलाफात हैं, इराक की वजह से इख्तलाफात हैं, शाम की वजह से इख्तलाफात हैं, हमारे माई बाप क्यों बच्चों को इजाजत देते हैं सीरिया में जाने की? जब उसको कोई तकलीफ हो तो फिर हम रोना शुरू कर देते हैं। माफ कीजिएगा, हम में ये प्रॉब्लम है कि अगर हमारे यहाँ बुजुर्ग हों तो जिंदा जब हों तो उनको खाने पीने के लिए आराम से देते हैं, जब वो मर जाते हैं तो उनके लिए छुहारे साहब की बादाम चरपाई पर रखकर दखलावे के लिए तकसीम करते हैं। हमको अब सोचना होगा, यूरोप में हमारे लिए घेरा तंग हो रहा है। हम एज ए वालिदैन बच्चों के मुतल्लक हमको तशवीश है और संजीदगी के साथ सोचना होगा। वक्त आ चुका है कि आपने, जैसे कि मैंने ये नहीं सुना कि 12 साल के बच्चों ने कलाड़ियां उठाई हुई थी, बेसबॉल उठाए हुए थे और उन्होंने पुलिस को उसके साथ मारा। भाई ये कहाँ की गुंडागर्दी है? ये यूरोप का मुल्क है, ये सब्र से काम लेते हैं। आप देखना, अगर बोरिस जॉनसन आ गया हुकूमत में तो आपके खिलाफ वो कानून बनेंगे, वो कानून बनेंगे, आपको सबक हो जाएगा। इसलिए वालिदैन को चाहिए कि अपने बच्चों को समझाएं, उनको राह रास्त पर लाएं। मसाजिद का भी काम है कि जुमे के दिन लोग बच्चों को साथ लेकर जाएं और मस्जिदों में अपने बच्चों को दर्स दें कि हम इस मुल्क में जब आए थे तो हमारे मुल्कों में बहुत गुर्बत थी, हम गरीब मुल्कों से तल्लक रखते थे, इधर आकर हम खुशहाल हुए। वो वालिदैन अपने आप को खुश नसीब समझते थे जो अपने बच्चों को बरतानिया पढ़ाई के लिए भेजते थे। आज हम इस मुल्क में हैं, इसलिए हमको सोचना होगा कि बच्चों का फ्यूचर। बहुत शुक्रिया शाह साहब, क्योंकि मैं चाहता हूँ, बहुत बड़ी मेहरबानी, बड़ी अच्छी अगर मैंने कोई ऐसी बात कर दी है जिससे किसी को दुख पहुंचा हो तो मैं उसकी मदद चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया। ये आपकी जाती ओपिनियन है, हमारा काम बनता है, जो भी कॉलर होता है उसकी जाती ओपिनियन होती है और ये अपना मशवरा है। अच्छा, बात ये है कि अब जो हम बात करना चाहते हैं कि बच्चों की परवरिश, क्या मैं सोच रहा हूँ कि अभी वालिदैन को दोबारा से ये सीखना चाहिए किसी से कि बच्चों की परवरिश कैसी होनी चाहिए? कहते हैं कि कोई सीख के नहीं आता है, ठीक है। पेरेंट्स जो हैं वो ऑब्वियसली अपनी देखते हैं कि उनकी ब्रिंगिंग अप कैसी हुई है। और इस मुल्क में अगर आप देखें तो वो कहते हैं कि हर चीज़ अवेलेबल है। अभी इन साहब ने बात की कि वो बेनिफिट्स की बात की कि पेरेंट्स पे इल्ज़ाम नहीं है कि वो अपने बच्चों को देख नहीं रहे हैं सही करके। यहाँ की लाइफ इतनी बिजी है लोगों की कि माँ काम पे है, बाप काम पे है, बच्चे स्कूल में है। माँ बाप समझते हैं कि मेरे बच्चे स्कूल चले गए, बस अभी सेफ हैं। तो ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है सिर्फ पेरेंट्स पे भी नहीं आती है, ये स्कूल में भी है। स्कूल की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि स्कूल्स को देखना चाहिए कि बच्चे कहाँ फॉल ऑफ कर रहे हैं। बच्चों में स्कूल्स बेसिकली ये जो जितने भी फाइट के इश्यूज होते हैं बेसिकली स्टार्ट फ्रॉम स्कूल। ओके, घर में तो वो सारे बच्चे इकट्ठे होते नहीं हैं। इसको इतना नॉर्मल नहीं लेना चाहिए। अभी जो जिस तरह ये माहौल चल पड़ा है ना, ये जिस तरह अभी ये जो सिलसिला चल पड़ा है, इसके लिए अभी बिलीव कर ले, पुलिस खुद परेशान है, गवर्नमेंट परेशान है, उन्हें होना तो चाहिए परेशान। इसको अगर हमने जनरेशन है हमारी ना, अपकमिंग जनरेशन, अगर ये हमारी जनरेशन खराब हो जाएगी, हमारा फ्यूचर खराब हो जाएगा। अच्छा, फिर मजे की बात ये है कि मैं और आप फिर हम थोड़े से पुलिस को डर जाते हैं देख के। नहीं, पुलिस से डरना नहीं चाहिए। नहीं, मैं एक बात करता हूँ कि ऑफ कोर्स, लेकिन ऐसा होता है, मैंने अक्सर देखा है, लोग ड्राइव कर रहे होते हैं तो पुलिस आगे से जाना सीधा होता है, लोग लेफ्ट हो लेते हैं। लेकिन अब ये बच्चे, मैं आपको बताऊं कि मुझे, मेरा बेटा जो है वो अभी जो 9 ईयर है, तो मुझे कहता है डैडी इसमें पुलिस से, मैं अक्सर उसको डराने की कोशिश करता हूँ ना, जब बैठा होता है, सीट बेल्ट नहीं डाला हुआ, कहता है सीट बेल्ट क्यों डालूं? फिर मैं उसे सेफ्टी का बताता हूँ, फिर सेफ्टी के बाद मैं उसे कहता हूँ अगर नहीं डाला तो अब देख नेक्स्ट टाइम जब वार्निंग देता हूँ तुझे पुलिस पकड़। कहता पुलिस क्यों पकड़ेगी? और मैंने कहा तू पुलिस से नहीं डरता? वो पुलिस आगे पीछे से माँ को बोले या जिस तरह भी, तो कहता पुलिस से क्यों डरूं? बात करने का मकसद ये है कि ये बच्चे अब पुलिस से भी डरना वरना कोई नहीं है। बच्चों को एक्सप्लेन करना चाहिए कि मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रन थिंक के उन जो अंडर एज है उन्हें अरेस्ट नहीं कर सकते। चिल्ड्रन आर रियली क्लेवर एंड दे नो व्हाट हैपनिंग अराउंड अस एंड देम। सो मैं भी बात करी थी कि स्टार्ट स्कूल से होता है। स्कूल्स में इश्यूज बनते हैं बच्चों के, वो स्कूल्स में अलाउ नहीं है। ऑब्वियसली कोई भी स्कूल अलाउ नहीं करता कि आप स्कूल में आर्ग्यूमेंट करो, पर बच्चों को चाहिए कि अगर आप वो बाहर निकल के तो फिर फाइट करते हैं स्कूल से। स्कूल के अंदर बच्चे जो भी हो रहा है, अगर कोई स्कूल के अंदर कोई इशू बनता है तो वो टीचर उन्हें देखते हैं। अच्छा, मेरा आपसे सवाल है कि निकलते हैं वो किसकी जिम्मेदारी होती है? पेरेंट्स की होती है। पेरेंट्स को पता होना चाहिए कि हमारे बच्चे इस टाइम घर से क्यों निकल रहे हैं। अगर निकलते हैं, नहीं सुनते हैं, रिंग स्कूल, टेल देम
کہ یہ صورتحال ہے, ہمارے بچے بات نہیں سن رہے ہیں. اس میں آئی تھنک کہ اگر شروع سے اس کو سٹاپ کر دیں ان چیزوں کو تو شاید کہ بچوں کا فیوچر بہتر ہو جائے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو سود وغیرہ بچوں نے سرود وغیرہ اٹھائی ہوئی ہیں, پلس یہ بیس بال اور یہ سارا, یہ کہاں سے لے کر آتے ہیں؟ یہ کیا والدین کو نہیں پتا؟ بیس بال تو obviously کسی بھی سپورٹ شاپ سے مل سکتا ہے, نہیں لیکن یہ کیسے لیتے ہیں بچے کی پاکٹ منی تو والدین دیتے ہیں نا. ڈیفینیٹلی والدین دیتے ہیں, پر obviously وہ تو ایک سپورٹ ہے, ایک وہ گیم ہے. نہیں سرود وغیرہ جو ہوتی ہے وہ کیسے لیے, یس اس کے لیے ہم لوگ کہہ سکتے ہیں کہ obviously وہ بچے کہاں سے لے رہے ہیں, کون سپلائی کر رہے ہیں, کہاں سے یہ چیزیں نکل رہی ہیں, کہاں. ابھی چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھو تو وہ روڈ پہ سگریٹ پی رہے ہیں, ڈفرینٹ طرح کے نشے جو ہیں وہ نکلے ہوئے ہیں, ڈرگز نکلے ہوئے ہیں. they start from school. اینڈ دے اسٹارٹ فرام اسکول. اینڈ کیا ہوتا ہے کہ اوبیسلی جو ینگر جنریشن ہے وہ ان کو دیکھتے ہیں کہ ان کے اوپر روب ہے, یہ گینگسٹر لک جو ہے, یا لکنگ کول, لکس کول بیسکلی, اسموکنگ اور لائک کپڑے اس طرح کے پہن کے لوگ ہم سے ڈریں گے, لوگ ہمیں فالو کریں گے. سو یہ سب چیزیں بچوں کی وہ دماغ میں آتی ہیں, وہ دیکھ کر آتے ہیں کہ بیسکلی ایک کامنڈرفل فیشن کیا آتا ہے کہ ان کا ایک اسٹیٹس بنتا ہے, ان کے فرینڈ وہ اگر اس طرح کریں گے کچھ تو لوگ ان سے ڈریں گے یا باقی کے بچے ان سے ڈریں گے. اچھا میں آپ نے وہ دیکھے کہ لائک بچے جو ہوتے ہیں وہ گینگسٹرز موویز, اور یہ ابھی ریسنٹلی ایک مووی آئی ہے میرا خیال ہے انہوں نے اسی کی وجہ سے, یس ڈیفینیٹلی. پر آئی تھنک کہ ابھی ہم اس مووی کو بلیم دے رہے ہیں. مجھے ہمیں کیا لگتا ہے کہ اس مووی سے پہلے یہ چیزیں نہیں ہو رہی تھیں, نہیں لیکن ڈیفینیٹلی ہو رہی تھی ایک دم سے. تو بچوں نے یہ سارا کچھ مووی کو دیکھ کے تو نہیں لے آئے نا, وہ اپنے ہاتھ میں وہ تلواریں لے آئے ہیں یا وہ کیا اسے کہتے ہیں یہ چیزیں لے آئی ہیں. حالانکہ ہم ایسی چیز کا نام اس لیے لینا ٹھیک نہیں ہے, یہ ہم صرف سیفٹی کے لیے بتا رہے ہیں. میں ٹیلی ویژن پہ لائیو اس لیے بول رہا ہوں کہ یہ آپ نے بچوں کو ان چیزوں سے دور رکھنا ہے. یہ بہت بڑا افینس ہے, یہ کرمنل افینس ہے. آپ نے بچوں کو بچانا ہے, اور پھر انڈر ایج جو بچے ہیں ان کو آپ نے جو ہے نا دیکھ بھال کر کے تو ان کو دیکھیں کہ اس کے رزلٹ جو اچھے نہیں نکلیں گے, بیڈ نکلیں گے. اور وہ بچے کس لائن پہ جا رہے ہیں, کس سائڈ پہ جا رہے ہیں, ان کی ایجوکیشن کیا معیار ہوگا, کیا وہ ڈگریاں کریں گے, کیا وہ کالج یونیورسٹی تک پہنچیں گے. ایسے بچے نہیں پہنچ سکیں گے. تو آپ نے یہ افسوس کا مقام ہے کہ ہمیں سوچنا ہے. اگر یہ جو ہم ٹیلی ویژن پہ بیٹھے ہوئے, لیکن افسوس کا مقام یہ ہے, ہم کسی ایریا یا میں کسی جگہ کا نام نہیں لوں گا, لیکن بے شمار ایریاز میں ابھی جو ڈرگز کا سلسلہ ہے, بچے 4-8 کھڑے ہوتے ہیں کسی کارنر پہ, کسی سٹریٹ پہ. تو آپ کو یہ ان کے جو پیرنٹس ہیں ان کو دیکھنا چاہیے. اب وہ معاشرہ ایسا نہیں رہا ہے کہ پہلے کوئی ہوتا تھا نا, جو کسی میرے دوست کا بیٹا کھڑا ہو اگر اسے میں کہوں وہ تو یہاں پہ کیوں کھڑا ہے, یا میں اس سے تھوڑی بات کروں تو وہ ڈر والا وہ کہے گا کہ آپ کون ہو, بتا دے گا, میری امی کو کوئی بتا دے گا. آپ کون ہو. ابھی بھی ہے پر اس لیول پہ نہیں. یہاں پہ بچے اب نہیں سنتے کسی کی. یہاں پہ ایسا کوئی سلسلہ نہیں رہا ہے کہ وہ کسی کو انکل سمجھ کے کہ میرے ڈیڈ کا فرینڈ ہے یا اس طرح کا, یا وہ آپ سے پوچھے, بات تک کوئی نہیں کر سکتا. ہر کوئی اپنی عزت کو بچاتا ہے. ٹھیک ہے. ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, نے اس فائٹ میں بھی دیکھا, میں نے ویڈیوز میں دیکھا کہ وہ بچے لڑ رہے ہیں پر کچھ لوگ ساتھ کھڑے ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں. لائک کوئی گاڑی میں ویڈیو بنا رہا ہے پر کسی نے آگے بڑھ کے ان بچوں کو لائک روکا نہیں ہے, کسی نے ان کو کہا نہیں ہے, کسی نے یہ نہیں کہا کہ میں پولیس کو فون کرنے لگاؤں. وہ تقریباً کافی آئی تھنک 1 منٹ 2 منٹ کے اوپر کی وہ ریکارڈنگ کر لی اس انسان نے, پر آئی ڈونٹ تھنک ہی تھوٹ کہ لیٹس رنگ دی پولیس اور وی ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ, گیٹ فارورڈ اینڈ اسٹاپ. شائلہ صاحبہ بڑے کافی سارے لوگ ہیں میں دیکھ رہا ہوں, شاہد صاحب ہیں, اسی طرح یہ سمیرہ صاحبہ ہیں, مرزا عقیل ہیں, تنویر صاحب, سہیل نصیر صاحب, یہ سارے جو دے رہے ہیں کیا کمنٹس وغیرہ. میں چاہوں گا کہ پروگرام میں شامل ہو کے ذرا اپنے اپنے جو ہے نا اپنا ہر بندے کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ نہیں, اس سے بہتر یہ ہے کہ لائیو کال کر کے نا وہ بات کریں, تو شامل ہوں اس میں پروگرام میں تو بہتر ہے. اگر آپ کے ذہن میں کچھ بھی کوئی ایڈوائز ہے, کوئی ایشوز ہیں, اگر کوئی انفارمیشن ہے اس پروگرام کے ذریعے یا ہم لوگوں کے ذریعے آپ تک پہنچ سکتے ہیں, ڈیفینیٹلی آپ لوگ کال کریں. اور اس ایشو کو یہ نہیں کہ آج ہی ہم نے اس پہ بات کرنی ہے, اس کو بار بار بات کرنی ہے. اور یہ یقین کر لیں کہ اتنی بری بات ہے. میں کہتا ہوں کہ جس کو یہ پتہ چلتا ہے, یہ دیکھ رہے ہیں ابھی تو ویڈیو سامنے آ گئی ہے نا, تو لوگ اتنے حیران ہیں کہ یہ دیکھ لیں چھوٹے چھوٹے بچے اور اس طرح کی فائٹ کر رہے ہیں اور اس طرح کر رہے ہیں. اس کا رزلٹ کیا ہوگا آپ کو پتہ ہے, لوگ انجرڈ ہوں گے, اس سے مرڈر ہوگا, اس سے پتہ نہیں کیا کیا کچھ نہیں ہوگا آگے آنے والے وقت میں, تو اس کا رزلٹ تو ایسا ہی ہے. تو اس میں آپ نے کنٹرول کرنا ہے آپ نے. اگر کوئی بھی انفارمیشن ہمیں آپ یہاں ہمارے پروگرام کے ذریعے شیئر کر سکتے ہو تو ڈیفینیٹلی آپ ہمیں کال کریں.
اور اچھا میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ بچے جب سونے کا ٹائم ہوتا تھا نا بچے کو اسکول سے پہلے, تو پیرنٹس یہ ہوتے تھے, ہم دیکھتے تھے کہ بچے کو نا بیڈ پہ لے کے جا کے نا تو انہیں اچھی اچھی کہانیاں سنایا کرتے تھے بچوں سے نا, کہ ان کو اچھی اچھی کہانیاں سنائیں. آج کل ہاتھ میں فون اور ٹیبلٹ پکڑا دیتے ہیں, چلو بچہ دیکھو اور سو جاؤ. یہی پرابلم ہے نا, یہی پرابلم. اس کو ڈانٹ کے ڈپٹ کے وہ اس کو زبردستی بیڈ پہ بھیج دیں گے. اب کوئی پتہ نہیں ہے وہ بچہ کیا کر رہا ہے. ٹھیک ہے, جب یہ سب سے بری جو چیز ہے نا, یہ جو انٹرنیٹ آ گیا ہے, تو ہم کہتے ہیں جی کہ انٹرنیٹ ایک دن بند نہیں ہونا چاہیے, یہ ضروری ہے گھر پہ. اس پہ بڑے بھی عادی ہیں, چھوٹے بھی عادی ہو گئے ہیں, لیکن اس کے فائدے کم ہیں. فائدے کم ہیں, میں سمجھتا ہوں 5% ہو سکتا ہے اس کا فائدہ ہو کوئی, اگر کوئی کمیونیکیشن سسٹم ہے یا کوئی بھی چیز ہے. لرننگ کے طریقے بڑے زیادہ ہیں. لوگ کہتے ہیں جس سے بڑے ہمیں حدیث پڑھی جاتی ہیں, اس سے ہمیں اسلامی باتیں پتہ چلتی. سوشل میڈیا کی بات کر رہا ہوں, لوگ مجھے جو دلیل دیتے ہیں تو جی ہمیں اچھی باتیں ملتی ہیں. لیکن شیلا صاحبہ جو پڑھنے والے لوگ ہیں نا وہ بکس اٹھایا کرتے تھے. آج کتاب کہاں گئی ہے, لوگوں کے ہاتھوں میں بکس نہیں ہیں. تو انسان فون پہ بھی پڑھ سکتا ہے, بکس بھی پڑھ سکتا ہے, پر کہتے ہیں کہ وہ جو بک پڑھنے کی فیلنگز ہے نا, وہ فون پہ بک پڑھنے کی فیلنگز نہیں آتی ہیں. جب بک کھولو تو وہ بک کی پیپر کی اسمیل آتی ہے, وہ ایک لائک یاد تازہ ہوتی ہے, وہ مزہ آتا ہے ہاتھ میں بک پڑھ کے ورق پلٹنا پڑھنا. آئی تھنک از اے تھراپی. I think like is a peace of mind کہ ابھی تو میں نے کتنی میری اپنی فرینڈس ہیں, انہوں نے ایپ ڈاؤن لوڈ کیے میں جو قرآن پاک بھی فون پہ کھول کے پڑھ لیتے ہیں, تو کہتے ہیں ہم نے پڑھ رہے ہیں. سو آئی تھنک کہ اگر آپ کہیں باہر ہو تو آپ یا اس طرح کی چیز یوز کر سکتے ہو پڑھنے کے لیے, اسپیشلی قرآن پاک پر. آئی تھنک بچوں کو بٹھا کے اس طرح پڑھانا, بہت سارے ایپس ہیں, بہت سارے گیمز ہیں جس کے ذریعے بچوں کو ٹیچ کیا جاتا ہے فونز پہ یا موبائل پہ یا کمپیوٹر پہ. پر آئی تھنک بکس از لائک سم تھنگ اسپیشل. بچوں کو نہیں بھولنا چاہیے, ہمارے پیرنٹس کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم بچوں کو کم از کم بکس خرید کے دیں, انہیں عادت ڈالیں. میں آج ایک سوشل میڈیا پہ ایک میسیج پڑھ رہا تھا, اسی کی ایک ساتھ جڑی ہوئی کڑی ہے, تو کسی نے میسیج بڑا خوبصورت لکھا کہ کب سٹارٹ ہونے والا ہے, کہ نیا سال کو اتنے دن رہ گئے ہیں, جیسے یہ دوسرا جو سال ہے تو اس کو اتنے دن رہ گئے ہیں, کب سٹارٹ میچ معافی مانگنے کا میچ سٹارٹ ہوگا, کب سے آپ لوگ شروع کر رہے ہیں. وہ اسپیشلی سم ٹائم لیلۃ القدر پہ ہوتا ہے یا رمضان میں ہوتا ہے. ہم اپنے اخلاق کو چینج نہیں کریں اگر, تو مجھے یہ بتائیں, یہ جو ہم پوسٹیں ابھی لگا رہے ہیں, حدیث لگا رہے ہیں, کیا ان پہ ہم عمل بھی کرتے ہیں؟ اچھی اچھی پوسٹوں سے کیا ہمارا کردار بن جائے گا؟ عمل سے زندگی بنتی ہے. ایک شعر ہے, جنت بھی جہنم بھی, یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعمل زندگی گزاری, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے نبی آقا دو جہان نے 40 سال کے بعد اب نبوت کا اعلان کیا, جب کافر بھی آپ کو نہ صادق اور امین کہتے تھے. کافر بھی کہتے تھے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے جو بات کہہ دی ہے وہ حق ہے, سچ ہے. اگر وہ کہیں نا کہ پہاڑ کی دوسری طرف بھی ایسا کچھ ہو رہا ہے, لشکر آ رہا ہے, کچھ بھی ہے, تو اس بات مانے کہ وہ بات سچ ہے. کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے درس دیے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب تو میں نے بے شمار لوگ کہتے ہیں جی یہ انگلینڈ ہے, یہاں پہ ان کو نا یہاں پہ جتنا لوٹ سکتے ہیں نا لوٹو, ان کے ساتھ فراڈ کرو, دھوکہ کرو, یہ وہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ فتح ہوا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ علی جن جن لوگوں کی امانتیں ہیں ان تک ان کی امانتیں پہنچا دو, جن جن کی امانتیں ہیں ان کو ان کی امانتیں جو ہے نا وہ سونپ دیں, ان کو پہنچا دیں. ٹھیک ہے, تو اب کیا ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کیا بتاتی ہے؟ کہ ہمیں ایماندار ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اور ہمیں قول کا پکا ہونا چاہیے, ہمیں جو ہے نا اپنی بات کا وعدے کا پکا ہونا چاہیے. میں ایک حدیث پڑھ رہا تھا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی شخص نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے میں آپ کا یہاں پہ انتظار کرتا ہوں جب تک آپ نہیں آتے ہو, ٹھیک ہے نا. اس نے کوئی چیز لینے کے لیے وہ انسان چلا گیا, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن تک وہاں کھڑے رہے. 3 دن وہ نہیں آیا, وہ بھول گیا شاید, ایک دن گزر گیا سارا, وہیں کھڑے رہے. کھڑا ہو کہتا ہے نہیں آ رہا ہے, میں جا رہا ہوں. آج کل تو کوئی 3 سیکنڈ بھی کسی کا انتظار نہیں کرتا. دوسرے دن نہیں آیا, دوسرے دن بھی کھڑے, تیسرے دن یا تیسرے دن بھی کھڑے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ کیا کہ جب تک تم نہیں آتے ہو میں یہاں سے نہیں ہلوں گا, ٹھیک ہے. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے, وہ بڑی خوبصورت بات لکھی ہوئی تھی, کیا 3 سال تک بھی نہ آتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات تھے کہ وہ 3 سال تک کھڑے رہتے. اس کا مطلب یہ اپنی بات پہ قائم تھے. تو ہم کیا کرتے ہیں آج اس دور میں؟ آج کل تو کوئی 3 سیکنڈ کسی کا انتظار نہیں کرتا ہے. پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم بچوں کی بات کر رہے ہیں, تو ہمارے پاک نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان کو آپ ان کی پرسنالٹی کو دیکھ کے ان کو دیکھیں وہ بچوں کے ساتھ کیسے سلوک کرتے تھے, انہوں نے بچوں کے بارے میں کیسے
پیرنٹس کو کہا اور خود کو رکھا کہ ایک ایسی جگہ پہ کہ ہمیں بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے. کہتے ہیں قرآن پاک کا پہلا حرف جو اترا وہ اقرا تھا کہ پڑھو. سو اپنے بچوں کو ایسی پڑھائی, ایسی دینی دنیاوی تعلیم سے آئی تھنک ہمیں انہیں آگاہ کرنا چاہیے, یا انہیں اس طریقے سے انہیں بچوں کو ڈیولپ کرنا چاہیے مینٹلی کہ وہ دنیاوی دنیا بھی دیکھیں اور وہ دینی دنیا بھی دیکھیں. دونوں سائڈز ہمیں بچوں کو کمبائن کر کے رکھنا چاہیے. دیکھیں جی کہ وہ PS4 آ گیا ہے, اب PS5 آ گیا ہے, ہمارے لیے پتہ ہے کیا آسانی ہے. ٹھیک ہے بچے کو 200-400 پاؤنڈ کا لے کے, نہیں موسٹلی ہم جنرل بات کر رہے ہیں کہ ان کو لے دے بس, یہ تو اپنی جان چھوٹ گئی آپ کی. کیوں کہ 2 گھنٹہ بچہ نہیں بولے گا, وہ گیم سے اٹھے گا نہیں, انہیں فائٹنگ گیم کھیلنی ہے, اس پہ ٹھک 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 وہ لگا رہے گا, اس نے جو ہاتھ پہ وہ اٹھایا ہوا ہے کیا اسے کہتے ہیں کنٹرولر. اور اب والدین کو یہ خوشی کی بات ہے کہ 2 گھنٹے تک بچے کی آواز نہیں آنے والی. کیا خیال ہے؟ پر مجھے لگتا ہے کہ بچے کی جب آواز نہ آئے تو تب دیکھنا چاہیے کہ کچھ غلط ہو رہا ہے. نہیں لیکن یہ سارے دیکھیں نا, سب والدین جو جان چھڑا رہے ہیں نا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آئی پیڈ دے رہے ہیں, جو ان کو اس طرح کی جو چیزیں ہیں, جی ٹھیک ہے. اچھا ایک اور میڈیا بچوں کے لیے اچھا نہیں ہے, زیادہ فون پہ زیادہ دیر کمپیوٹر پہ رہنا ہم بڑوں کے لیے اچھا نہیں ہے. ہم زیادہ دیر اگر کمپیوٹر پہ بیٹھتے ہیں, ہماری آنکھیں تھک گئی ہیں, ہمارا سر درد کر رہا ہے, کافی پہ کافی پیے جا رہے ہیں, پانی پی رہے ہیں, پرابلی کوئی انرجی ڈرنکس پی رہے ہیں, نو لائک جاگتے رہنا یا کام کرتے رہنا, خود کو ایکٹیو رکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی کوشش کرتے رہتے ہیں. سو اسی طرح کے بچوں کے لیے بھی بہت ہارمفل ہے کہ وہ اگر اسکرین کے آگے بہت زیادہ رہیں یا ان کی نظر پہ اثر پڑتا ہے. میں کچھ گھروں میں گیا, وہاں پہ جو بیبی چیئر ہوتی ہے نا, بیبی چیئر پہ بچوں کو بیلٹ شیلٹ ڈال کے 6 ماہ 8 ماہ 9 ماہ کے, لائک 9 منتھ 10 منتھ 12 منتھ, ٹھیک ہے, بچوں کو بیبی چیئر پہ بٹھا کے بیلٹ ڈال کے اس کو ٹیلی ویژن پہ کارٹون لگا کے چھوڑ دیا سامنے. بچہ ہے اس کو یہیں سے تو آپ کی کیا میں نے بہت سارے سوشل میڈیا پہ ویڈیوز دیکھے ہیں, بچے کے ہاتھ سے فون لو تو وہ چیخنے شروع ہو جاتا ہے, پھر واپس وہ چپ کر جاتے ہیں. اچھا فون اس کو کیا پیدا ہوتے ہی پتا ہے فون بھی کوئی چیز ہوتی ہے, نہیں پتا نا, 2020 نہیں 2020 ہے, لیکن آپ کے پاس ہے تو آپ نے بتایا نا اس کو, نئی جنریشن اس کو دیا ہے نا آپ نے. ڈیزالو ہو رہے ہیں لوگ ان چیزوں میں, سو ہمیں ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. میں کہتی ہوں کہ دنیا کے ساتھ چلنا چاہیے, اس لیے میں نے کہا کہ اپنے بچوں کو شامل کر لیں ان کو بھی ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم بھائی صاحب. جی وعلیکم السلام جی, کون صاحب اور کہاں سے؟ جی احمد بولی دے ہیں اپنا جرمنی تو. جی بسم اللہ. کیا حال ہے, بڑی دیر بعد نظر آئے نا. جی ماشاءاللہ جناب, یہ تھرسڈے ایوری تھرسڈے پروگرام ہے احمد بھائی, آپ کو پتہ ہے اپنا تسی کمپیوٹر تے موضوع تے گل بات ہو رہی ہے, صرف اج یہی موضوع ہے یا جی آج بچیاں دے موضوع ہے, بچے دی جڑی ہے نا کس طرح دی تربیت ہونی چاہیے بچے. تربیت جی میاں صاحب دا ایک شعر ہے نا, ول تمہیں دی کوڑی ہوندی سنے پتراں سنے بیاں, تے جی ڈٹھی ماں محمد ہو جیاں ڈٹھیاں تیاں. جیو جی تربیت والدہ کر دی ہو جی اگوں دیاں بچیاں نکلدیاں نے, تو اسی طرح ہی بچے جڑے نے ماں باپ ماں دی گود جڑی نو بچے دی تربیت گاہ سب تو بڑی ہے. باقی چیزاں جڑیاں نا ساریاں بعد ہیں, وہ بیسیکلی ماں باپ ایگزامپل ہوتے ہیں بچوں کا. اسلام تے جڑا نا سکھاوندا ہی جڑا ساڈا دین ہے, سلامتی محبت پیار, تے اے سب تو پہلوں تے درسگاہ جڑی نا وہ گھر تو ہی شروع ہو جاندی. باقی اللہ تعالیٰ سب تے اپنا فضل کرے. بڑا اچھا تسی موضوع رکھیا, بڑی خوشی ہوئی ہے, مہربانی, بہت مہربانی جناب ٹائم دینے کا, تھینک یو, بہت شکریہ. اچھا یہ دیکھیں اسی لیے کہتے ہیں کہ ایک ماں کو پڑھائیں, سمجھے کہ پورا معاشرہ جو ہے نا وہ اس نے تعلیم حاصل کی ہے, پورا معاشرے کی ایک ماں کو, یہ نہیں کہا سب ماں کو پڑھائیں, سب کو پڑھانا چاہیے, نہیں مطلب ہے کہتے ہیں کہ ایک ماں پڑھے تو پورا معاشرہ پڑھ لیتا ہے, ٹھیک ہے, ایک ماں کو اگر پڑھائے تھے, اس کا مطلب ہے دیکھیں کہ ساری مائیں پڑھی ہوں گی تو ہاں کتنا اچھا. ایک لیڈی کالر ہے میرے ساتھ, ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیٹا کیسے ہیں آپ؟ جی خیریت ہے. کون ہے اور کہاں سے ہیں آپ؟ میں مسز خالق بول رہی ہوں مینچسٹر سے. آپ کیسے ہیں بیٹا؟ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہے, بہت شکریہ آپ کا پوچھنے کا. اللہ آپ کو قائم دائم بچہ رکھے, زندگی صحت کاملہ عطا فرمائے. میں نے جب بھی لگایا نور ٹی وی تو آپ نظر آئے ہو میرے بچے, تو میں نے کہا تھوڑا سا میں بھی حصہ لے لوں ان باتوں میں, ہم بھی تو بچوں والے ہیں نا. جی تو میں اسی بات پہ یہی بات موڑ پہ لاؤں گی, آپ جو کہہ رہے ہیں اسی موڑ پہ میں بھی آنا چاہتی ہوں کہ ہم آئے تھی نا, ہم اپنے بچوں کو بسم اللہ کر کے روٹی دیتے تھے. جی
میری غور سے بات کو نہیں. جب بسم اللہ کر کے بچے کو گود میں لے کے سے دودھ پلاتے تھے, بوتل سے پلائے, اپنا دے یا کچھ کھلائے تو مائیں بسم اللہ کر کے, وہ ایک پہلا دارہ ہوتا تھا مام کا. یہ مام کی گود ایک پہلا مدرسہ ہے, سکول ہے, تو دیتے تھے بسم اللہ کر کے دیتے تھے, سب کام کرتے تھے, بچوں کو بتاتے تھے بسم اللہ کر کے. مائیں اب کیا کرتی ہیں, بسم اللہ سے شروع نہیں کرتی, موبائل اٹھا کے دیتی ہیں, بھائی یہ لو موبائل سے تمہاری کہانی شروع ہے, بسم اللہ کی طرف نہیں آتے. جب ہم بچوں کو ہم قصوروار, میرا بیٹا یاد رکھنا لائف میں کبھی آپ قصوروار نہیں کہیں گے. یہاں کے بچیاں بچے بہت سیدھے سادے ہیں, جہاں چلاؤ گے اسی نقطے پہ. گھر میں کوئی غلط بات کہیں گے نا, کہ اگر کہیں گے بچوں کو جھوٹ نہ بولو تو نہیں بولیں گے. جب ماں باپ بیٹھ کے جھوٹ بولتے ہیں, دوسروں کی باتیں کرتے ہیں, بچے جب اوپر سے آ کے دیکھتے ہیں تو چپ کرواتے ہیں, کہتے ہیں ماں آپ تو ہمیں کہہ رہے تھے کہ جھوٹ نہ بولیں, آپ کیوں جھوٹ بول رہے ہیں, آپ کا جھوٹ اچھا ہمارا برا ہوتا ہے. یہ بالکل غلط ہے. اور جب کہہ دو کہ بابا کوئی آیا مہمان تو بولو کہ گھر پہ ہی نہیں, آپ گھر پہ ہو تو بچہ پھر کیا مام آپ تو گھر پہ ہے, میں دروازہ کھولنے لگا ہوں. بہت حادثے ایسے ہوئے. یہ بچوں کے لیپ ٹاپ آ گئے, یہ فون, میں تو اس کے بالکل خلاف ہوں. یہ موبائل بچوں کو, ٹھیک آپ کہہ رہے تھے بیلٹ باندھ کے مائیں بٹھا دیتی ہیں کہ ہم خود چپکی ہوتی ہے نا موبائل پہ, سٹوریاں لگاتے, آج کیا کھایا, آج کیا پکایا, آج میاں نے کیا کیا, سٹوریوں پہ لگی ہوتی ہیں. میاں آنا کھانا تیار کو اچھا سا تمہارے لیے کمائی کر کے آیا, سارا دن وہ بھی ماں کا بچہ ہے, پورا دن ٹیکسی چلاتا ہے, جو بھی کرتا ہے حلال کی روزی تیرے لیے لایا ہے, تو اس کو بھی کھلا بسم اللہ کر کے, بچوں کو بھی کھلا, تیری عاقبت ٹھیک ہوگی. آدمی کو کہنا ہو دن کو تو بیٹھی ہے سارے سموسے پکوڑے کھا کے, رات کو کہتے ہیں میں بیمار ہوں. وہ آیا بیچارہ, اس کو گرم کر کے روٹی دے تاکہ اللہ اور اس کا رسول تیرے ساتھ راضی ہو جائے گا. تمہیں آ کے ساری منی گن کے دیتا ہے, یہ لو بھائی تم میری زندگی کا لائف پارٹنر ہو میرا. پھر زیادتیاں کی جائے, پھر کہ بچوں کا قصور ہے, اور بچوں کو بھی کہا چل تو ٹھیک ہے باہر سے برگر ہی کھا لینا, یہ میرے سے پیسے لے جا. جان چڑھاتی ہیں, کھانا نہ بنائیں گی, سارا دن پھرتی ہیں, سوٹ پہنتی ہیں 100 پاؤنڈ کے, کیا شکلیں بدل جائیں گی؟ ایمان پہ چلو, غریب کی مدد کرو, 100 پاؤنڈ سوٹ پہنو گی, غصہ لگے گا میری بہنوں کو, میں ان سے معذرت خواہ ہوں, اپنی بہنوں سے معافی چاہتی ہوں. حقیقت کو جٹلا نہیں سکتے میرا بیٹا. 100 پاؤنڈ کا جو تو سوٹ پہنے گی, شکل تو تیری رب نے اتنی پیاری جو بنا دیا, میرے اللہ نے سوچ کے بنائی ہماری شکلیں. تم سوٹ پہنو گی, تھوڑے سے غریبوں کو پاکستان اور روٹی کھائے گا, تیرے لیے, تیرے بچوں کے لیے, تیرے میاں کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کرے گا جب اس کے پیٹ میں اچھا کھانا جائے گا. بچوں کو غلط ہم چلاتے ہیں, موبائل دے دیتی ہیں مائیں, وہ کھیلتے رہتے, کھیتے کھیتے بھوکے ہی موبائل پڑا, میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے. اچھا میں آپ سے ایک بات کروں, اگر جی میں نے آپ کی بات سنی, اصل میں آپ نے سٹارٹ سے پروگرام نہیں دیکھا. یہاں برمنگھم کے اندر 2 ایسے واقعات ہوئے ہیں جو کافی بڑے ہوئے ہیں. ایک تو سٹار سٹی میں ہوا ہے تقریباً, جی میں نے ابھی پروگرام لگایا, میں نے شروع سے نہیں دیکھا. نہیں, اس کے اوپر تھوڑا سا میں, اگر آپ سے بھی کوئی مشورہ چاہتے ہیں تو اپنا آپ دیں, کہ دیکھیں کہ سب کے ملیں گے تو سب کے بچے واقعی سب کے ایک جیسے ہوتے ہیں, لیکن یہ کہ اصلاح ہو جائے کسی کی. وہ یہ ہے کہ تقریباً 100 سے زیادہ بچے تھے, تو انہوں نے مل کے بہت بڑی فائٹ کی ہے, جس کے اندر بیس بال اور تلواریں اور کیا کیا چیزیں تھیں, اللہ معاف کرے, اللہ صراط مستقیم پہ چلائے. اور انہوں نے کافی بڑی فائٹ کر کے کافی نقصان کیا, پولیس والوں کے ساتھ بھی ہاتھا پائی کی, ان کو انجرڈ کیا, سارا کچھ کیا. اب پھر یہ واقعہ پھر اس سے کل سے ایک برمنگھم کے اندر آیا ہے کہ ایک بچوں نے سٹریٹ کے اندر فائٹ کی اور مارا اور اس طرح کے کر رہے ہیں. تو ہم نے پروگرام اسی لیے رکھا ہے کہ بچوں کی تربیت ہمارے والدین کا فرض بنتا ہے نا. اگر یہ ہم اس کی فکر نہیں کریں گے تو یہ کس طرح جائے گا سارا سلسلہ. تو اس کے اوپر بات کریں گے, چھوٹے چھوٹے بچے یہ کہاں سے چیزیں لا رہے ہیں, یہ کیا والدین ہم دیکھ نہیں رہے ہیں کہ بچے کدھر جا رہے ہیں, کن سے ملتے ہیں, کن سے ملاقات ہے, یا شام سے مغرب کے بعد بچہ, ہمیں تو مار پڑتی تھی اپنے والد سے, مجھے تو کبھی میں نے تو تقریباً 16 سال کی عمر تک میں نے زندگی میں کبھی اندھیرا جو ہے نا باہر نہیں دیکھا. اس طرح ڈر کے اس طرح زندگی گزاری. حقیقت بات ہے, والد صاحب میرے ڈاکٹر تھے اور بڑے سخت طبیعت کے وہ تھے, ان سے بڑا ڈر لگتا تھا. اب یہ بچے کہاں سے لا رہے ہیں, یہ فائٹ کرتے ہیں سٹریٹوں میں, اور ایج ان کی ہے 12 سال 14 سال 13 سال 10 سال بچوں کی, 10 سال بچوں کی ایج ہے. میں تو یہی, آپ کی بات پوری ہوئی ہے؟ جی جی ہاں جی, میں پھر اب جواب دوں گی. بات اتنی سی ہے میرا بیٹا کہ بچوں کو, ان کو کیا تلواریں, یہ جو چیزیں کر رہے ہیں, اللہ ان کی خیر کے, میں دعا گو ہوں, اللہ انہیں صراط مستقیم پہ چلائے, ان کا مستقبل ایک روشن مستقبل ہو, اللہ خیر کرے. دعا ان کے لیے کروں گی, یا اللہ ان پہ رحم فرما. تو ماؤں کو چاہیے ان بچے سے پوچھو نا, تم, یہ ان کا نہیں قصور, میں نہیں بچوں کا گنوں گی بھی نہیں,
मैं उस तरफ आऊंगी नहीं, मैं इसी तरफ आऊंगी, मुख्तसर सी बात करूंगी। ये टीवी है इतनी नहीं, लेकिन माँ बाप को थोड़ा थोड़ा उन्हें पूछना चाहिए, कहाँ जा रहे हो, पता दे के जाओ, कहाँ चले हो, मोबाइल नंबर पास रखे, कहाँ चले, कहाँ पहले बताओ, रात हो गई नहीं जाना, घर पे बुलाओ, पता होना चाहिए कौन कौन से दोस्त हैं। ये माओ को पता, बाप को, माँ तो चलो घर पे होती है, बाप को तो पता होना चाहिए मेरे बच्चे कौन कौन से दोस्त हैं, उनका पता लगा के रखो। बच्चों की लुक आफ्टर करो, सही तरीके से जाते हैं स्कूल से लेके आओ, बताओ कि मौलवी साहब के पास छोड़ के आए, उनसे उधर से लेके आए, खाना दिया है, उनके सोने का टाइम है, उनका तो बाहर जाने का 12 साल के बच्चे तक का टाइम ही नहीं। उनका क्या अक्सर, जब अपने मामलात को, तुम अपने मामलात में सहेलियों के घर जाना है, ये इधर उधर फिरना है, अंदर बैठी मोबाइल पे बैठी हुई हो, तो बच्चों ने तो जाना है, उन्हें तो टाइम मिल जाएगा। अगर इन चीजों को छोड़ेंगे, माँ बाप या माएँ घर पे ज्यादा होती, बाप तो मजदूरी बेचारे यहाँ करने जाते हैं, तो माँ को चाहिए कि कहना नहीं बेटा मैं तुम्हारे साथ हूँ, बैठ के उन्हें लेसन थोड़ा थोड़ा दें, उन्हें ना जाने दें, मोबाइल पे ना चढ़े, टीवी पे ना चढ़े, ड्रामों को थोड़ा मुलतवी करे, जब वो बच्चे सोए तो थोड़ा सा अपना ड्रामा देखे, क्यों ना देखे, टीवी इसीलिए होते हैं। लेकिन हर चीज का टाइम होता है, बच्चों का कोई कसूर नहीं। मैं सीधी सीधी बात करूंगी, इनको प्यार की जरूरत है, इनको दिलासे की जरूरत है, इनको रोशनी की जरूरत है, जो इंटेंशन की जरूरत है, आपकी तवज्जो की जरूरत है। लेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तवज्जो बच्चों की तरफ देना और भी बहुत कुछ कॉलर हमारे साथ हैं। सबसे बड़ी चीज़ है तवज्जो, आपने जान नहीं छुड़ानी है, आपने ये नहीं देखना है कि आज मेरे स्टेटस पे इतनी इतनी चीज़ें जो है ना मेरी सहेलियाँ ज़्यादा देखी। बच्चों को टाइम ज़रूरी है। की है हमें, उन्होंने यही कहा कि पेरेंट्स की गलती है। मुझे नहीं लगता कि ये 100% पेरेंट्स की गलती है। लाइक माँ बाप बिजी हैं, माँ भी काम करती हैं, बाप भी काम कर रहा है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, घर आ रहे हैं, मस्जिद जा रहे हैं। अच्छा, एक और कॉलर है, मैं उनको शामिल कर लूँ, उनसे ज़रा बात सुन लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन और कहाँ से? जी बेडफोर्ड से। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त आपका प्रोग्राम है, बहुत शुक्रिया। मेरे हिसाब से तो सबसे बड़ी जिम्मेवारी माँ बाप की है जी। पूरी तवज्जो बच्चों के ऊपर देनी चाहिए, दीन की भी दुनिया की भी सब, और स्पेशली माँ को हर वक्त। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तो बच्चे हैं, हम तो 1 घंटे के ऊपर अगर वो लेट होते हैं तो उनको 10 बार फोन करते हैं। अगर उनकी तरबियत अच्छी करेंगी तो उनको इंशाल्लाह माँ बाप को फल मिलेगा। जिस तरह घर का माहौल होगा बच्चों के ऊपर भी असर पड़ेगा। स्पेशल माँ का काम है बच्चों के ऊपर ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए। जी, कोई शक नहीं। बिल्कुल। और माशाअल्लाह जो भी आप बेनदर फोन करती है, अच्छी तरबियत की बातें कर रही थी, अल्लाह ताला आपको तरक्की दे और हमारे बच्चों को सिरात मुस्तकीम पर चलने वाला बना दे। और स्पेशली इस मुल्क में हम इतने के स्कोर हैं, इधर कुछ खतरा नहीं है। खतरे जो बनते हैं ना ये हम अपने आप से बनाते हैं। अगर माँ बाप की तवज्जो बच्चों के ऊपर हो तो कभी माँ बाप बच्चे ऐसा काम नहीं करेंगे। हम अभी तो इस शहर की बात कर रहे हैं कि हम बर्मिंघम की बात करें कि हमने बर्मिंघम में 2 इश्यूज देखे। आप भी जिस शहर में रहते हैं आप उस तरफ भी यही इसी तरह का माहौल है बच्चों का? आपने भी कुछ इस तरह की चीजें देखी बच्चों में? देखिए ये सारे हर तरफ ऐसा माहौल है, हर तरफ ऐसा माहौल है, इसीलिए हम ये दुख की बात है, हम बात कर रहे हैं। मैं लेता हूँ अगली कॉल लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी भाई साहब, मैं दोबारा आया जी जी। मैं जरा तुसी दसिया ना सारी गल जिहड़ी होई है ते मैं इस वास्ते दोबारा मैं हाजिर होया तुहाडी खिदमत च। बड़ा अफसोस होया सुन के इस गल दा, लेकिन ये है कि एक दिन च ते नहीं गैंग बन जांदा जेड़े 100 बच्चे इकट्ठे हो जांदे ने जी। आखिर माँ बाप नूं जेड़े दोस्त बनदे ने, माँ बाप नूं पता हुंदा कि इहदा दोस्त किहड़ा है। जेड़ा बच्चा जो सिगरटां पीण लग पैंदा ते वे ओनूं पता ही ना होवे, ओ बाहरों जाके फिर मुड़ के ओही पैसे माँ कोलों चोरी खो के लड़ के भी लैके जाएगा। इस वास्ते साडा जमाना साडे ते टीचर जेड़े ना इन्ना शर्म हुंदा सी, हया हुंदा सी कि टीचर अगर आ रहे ना ते असीं नीवी पा के कोलों लंघ जाना या रास्ता बदल लेना कि किते देख के ना किसी किस्म दा कोई दबका या कोई नाराजगी दा इजहार ना हो कर देन। इतना हुंदा सी। बच्चा जेड़ा वाइट पेपर हुंदा, साफ कागज हुंदा, ओदे उत्ते जो मर्जी लिख लो, इस तरह ही है बच्चा। ते ये है कि इन्हां नूं चाहीदा सब तो पहलों कि माँ बाप और ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਮੇਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ ਕਰੀਬ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਹੱਲੇ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤੇ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅੱਛੇ ਬਜ਼ੁਰਗ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਖੁਦ ਸਿਗਰਟ ਪੀਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਕਰਮੁੱਲਾ ਵਾਜਾ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਆਈ 2-3 ਮੀਲ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਮੋਢੇ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾ ਹਜ਼ਰਤ ਤੇ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਗੁੜ ਬੜਾ ਖਾਂਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਸਮਝਾਓ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਕੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆਵੀਂ। ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਚਲੇਗੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਪੈਦਲ ਜਾਣਾ उधर 4 मील चले वापस। तो अगले दिन जो आई तो उन्होंने क्या बच्चा प्यार दे के कहने लगे बच्चा गुड़ नहीं खाना। तो कहने लगे यार जे इन्नी गल करनी सी
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਹੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ, ਮੇਰਾ ਪੈਂਡਾ ਤੇ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਅੱਜ ਫੇਰ ਆਈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕੱਲ ਮੈਂ ਖੁਦ ਗੁੜ ਖਾਦਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖੋ ਇੰਨਾ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵੱਲ ਤੁੰਬੇ ਦੀ ਕੌੜੀ ਹੁੰਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਇਆ ਨਾ, ਉਹ ਤੀਆਂ ਨੀਚਾਂ ਦੀ ਇਸ਼ਨਾਈ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਫੈਜ਼ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਤੇ ਕਿੱਕਰ ਤੇ ਅੰਗੂਰ ਚੜਾਇਆ ਤੇ ਹਰ ਗੁੱਛਾ ਜ਼ਖਮਾਇਆ। ਜਿਹੜੀ ਤਰਬੀਅਤ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਮਾਹੌਲ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਜੇ ਅੱਛੇ ਚੰਗੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਕਿਹਦਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਕ ਮੱਛੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਾਲ ਨੂੰ ਗੰਨਿਆ ਕਰ ਦਿੰਦੀ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। अगले कॉलर हैं जी, उनको भी शामिल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन साहब और कहाँ से? मैं आपका आधा मिनट लूंगा। आवाज आ रही है? जी आवाज आ रही है। नजाकत हुसैन शाह दोबारा। भाईजान, शाह अगर वालिदैन बच्चों को ना ठीक कर सके ना, तो पुलिस वालों के पास हल है। मुझे इजाजत दीजिएगा, वो हल ये है जी, वो हल ये है कि फाइन करें, जो बच्चे अंडर एज हैं उनके वालिदैन उनका फाइन पे करें। अगर कोई पेंशनर है तो उसकी पेंशन से पैसे काटें। जब ये सिलसिला शुरू हुआ तो सब कुछ ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। नहीं, ये तो फिर पेरेंट्स भी गरीब हो जाएंगे तो वो भी क्रिमिनल बन जाएंगे। बहुत शुक्रिया शाह कोई गरीब नहीं है। साहब। ये सही शाह साहब जो है ना, बहुत अच्छी बात की शाह साहब सही ने। डरा रहे। आपकी दुआएं हैं। और अगली कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम जी। कौन साहब और कहाँ से? सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। कौन साहब बात कर रहे हैं? मैं मानसर से अंसारी बोल रहा हूँ। जी अंसारी साहब। मैंने मेरे वालिद साहब ने, हमारे मेहमान आ गया कोई, तो मेरे वालिद साहब ने मुझे भेजा किसी के हमसाये से हुक्का लेके आओ जी। तो मैं हुक्का लेने गया, मैंने सूटा लगा लिया, मैं बेहोश हो गया। जब मेरे वालिद साहब आए तो उन्होंने आके एक चपेट और मारी, मैं फिर गिर गया नीचे। अच्छा। तो जब नीचे गिर गया तो मैं उठा, मैंने उसके बाद 78 इज ओल्ड, तो मैं सिगरेट पीना छोड़ दिया। मैंने कहा ये तो मार पड़ती है। मेरे वालिद साहब को मैं आज भी दुआएं दे रहा हूँ। अच्छा, तो उसके बाद आपने नहीं पिया? मेरी बेटी के सर पे दुपट्टा, मैं बहुत खुश हुआ दुपट्टा देखकर। थैंक यू सो मच। बस ये तरबियत है। तो मेरे वालिद, मेरी शादी 64 में शादी हुई जी, तो 65 में मैं पेशावर में था, तो मेरी वाइफ ने दुपट्टा बुर्खा उठाया तो मेकअप किया हुआ था जी। तो जब मैंने देखा तो मैंने कहा, वाइफ को बोला, मैंने कहा मुझे अच्छा नहीं लगी। अच्छा। 52 एज हो गया, उसने कहा तुम्हें अच्छा ही लगा, मैंने नहीं मेकअप ही नहीं करना, छोड़ दिया। वेरी गुड। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, मैं अपने बच्चों को भी, बेटियों को, सब, मेरी ये बेटी मेरे सामने बैठी है, मैं इसको भी ये कहता हूँ, मुझे बहुत खुशी हुई दुपट्टा देखकर। थैंक यू वेरी मच सर, खुदा हाफिज। माशाल्लाह, हमें दुआओं में याद रखें। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जी अंसारी साहब मैनचेस्टर से। नेक्स्ट कॉलर है मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अपने टेलीविजन का अगर वॉल्यूम बंद करेंगे तो मेरे साथ सही बात हो सकेगी। जितने भी हजरात हैं, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने टेलीविजन का वॉल्यूम जो है ना, गला उसका बंद करें। वॉल्यूम बंद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, राजा याकूब साहब फ्रांस पेरिस से, जनाब वेलकम। थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वाजिद की हाली जी खैरियत। राज साहब तुसा ना क्या हाल है? ठीक ठाक। आज बड़ा अच्छा मौजू ते गुफ्तगू हो रही है बच्चों ते बड़ियां की भी जरा समझाओ, ये थोड़ा जा झूठ जेड़ा पाकिस्तान को थोड़ा कट करन। जी सही कह रहे हो। हाँ, ये खुद जेड़े आप बड़े जेड़े खुद अमल नहीं करने तो बच्चों नु अमल किथों करवाण, पहले दसो। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आपकी आवाज सब तक पहुंच रही है, आप खुद क्यों नहीं बोल देते सबको? मैं बोल कर थक गया हूँ। मैं जब भी पाकिस्तान जाता हूँ, मैं मस्जिद में खड़ा होके ये कहता हूँ कि आप थोड़ा सा मतलब ये जो सुबह उठ के शुरू करते हैं शाम तक करते हैं, इसको थोड़ा कम करो। सही है, ये हर चीज की जड़ ही झूठ है। बस असली मसला तो यही है, माँ बाप ठीक हो जाए तो बच्चे खुद ठीक हो जाएंगे। जी, ये कि माँ बाप बच्चों के और बच्चे सीखते हैं, बच्चे सीखते हैं। एग्जाम्पल, अच्छा एग्जाम्पल बनोगे तो आपके बच्चे देख के फॉलो करेंगे। कि अगर आप बच्चों को बोल बोल के बोलोगे ना ये चीज करते रहो, जब तक आप खुद
नहीं उस चीज़ को स्टॉप करोगे या जो चाहते हो आपके बच्चे करें, आप खुद नहीं वैसा बनोगे, तो आई डोंट थिंक सो कि आपके बच्चे भी उस चीज़ को फॉलो करेंगे। मैडम एक अपोजिट पर्सनैलिटी, मैडम ये सॉरी बोले आप इधर ही। जी जी जी, बात करें जी, राज साहब बात करें। मैं ये बोल रहा हूँ कि ये 90% लोग जो हैं पाकिस्तान में झूठ बोलते हैं, सिर्फ 10% वो लोग हैं जो सच्ची बातें करते हैं। जी सही कह रहे हैं। झूठी बात से आपका क्या मतलब, कि क्या झूठ है? यही तो ये हेलो। अच्छा राज साहब, आप जो है ना टेलीविजन से ना सुने, डायरेक्ट फोन से ना, तो फिर कम्युनिकेशन ठीक होगा, वरना बात डिले होती है। बंद किया हुआ जी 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 जी, बात करें राज साहब। बस वाजिद साहब, दवाई हम कर सकते हैं, हम कर तो कुछ नहीं सकते। सबसे बड़े बड़े जो रिच हैं सब झूठ बेईमानी तो वो करते हैं, हम तो बस उनको देख देख के ये परेशान होते हैं। ठीक कहते हैं, आप ठीक कह रहे हैं, ठीक कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका, बड़ा अच्छा मैसेज है। एक दो और कॉलर है, मैं उनका भी ले लेता हूँ। या ये पेरिस फ्रांस से कॉल थी राजा याकूब साहब की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वाजिद बशीर साहब, माफ करना मैं ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੁਣੀ ਜਰਾ ਕਿਤੇ ਗਿਆ ਸਾਂ ਤੇ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਟਾਪਿਕ ਰੱਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ, ਤੇ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਵਾਲਿदैन ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਰਨ ਪਰ ਅੱਛੀ ਪਰਵਰਿਸ਼। ਅਗਰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਅੱਛੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲੰਦਨ 'ਚ ਅਫਸੋਸਨਾਕ ਵਾਕਿਆ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਆਉਂਦਾ। ਬਚਪਨ ਦੇ ਅਸਰਾਤ ਬੜੇ ਗਹਿਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਬਚਪਨ 'ਚ ਆਦਮੀ ਵਾਲਿदैन ਕੋਲ ਸਿੱਖਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ अल्लाह ताला सारे दे बच्चियां दी हिफाजत रखे। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। अच्छा, बात ये हो रही है कि परवरिश तो सारे वालिदैन करते हैं ना, तो बात ये सुस्ती की है। अब सुस्ती है ना इसमें। आई थिंक कोई भी पेरेंट्स नहीं चाहता कि उनके बच्चे खराब हो जाएं या उनके बच्चे क्राइम लेकिन सुस्ती तो है ना। आई डोंट थिंक सो दुनिया पे कोई भी ऐसा पेरेंट होगा वो ये सोच रहा है कि मेरा बच्चा बड़ा होकर क्रिमिनल बनेगा। नहीं, कोई भी नहीं सोचता, कोई भी नहीं सोचता ये बात। लेकिन ये जरूर है कि जब आप बच्चों को, ये जो बच्चे लगे हुए हैं ना, मैं फिर से रिपीट करूंगा कि ये जो आप मोबाइल वाली जैसी ये जो नाकस चीज़ आप दे रहे हैं ना ये बच्चों के हाथ में, ये उनका फ्यूचर बर्बाद कर रहे हैं। और अभी मोबाइल बच्चों से ले भी नहीं सकते हैं। इंटरनेट और जो चीज़ें बच्चे अभी स्कूल ट्रैवल करते हैं, इतना लोग हम अपनी लाइफ में इतना यूज्ड टू हो गए हैं कि हमारा अपना मोबाइल कहीं रह जाए तो हम फटाफट उठ के देखें हमारा मोबाइल किधर गया है। इस दैट ट्रू? ऐसे ही है। सो बच्चों को भी पेरेंट्स ने मोबाइल दिए हुए कि बाहर हैं, वो बच्चे अपने बच्चों से पेरेंट्स जो वो कम्युनिकेट कर सकें वो कहाँ पे है कहाँ पे नहीं है। मैंने अभी कल ही चंद दिन हुए बात की है कुछ पेरेंट्स से, तो उन्होंने कहा कि हम बच्चों को फ़ोन करती हूँ तो वो फ़ोन नहीं उठा रहे हैं मेरा, तो वो परेशान थी। तो कहती तुम अपने फ़ोन से करो। वो पढ़ी लिखी नहीं है, उन्हें फ़ोन यूज़ भी नहीं करना आता है, पर उन्होंने खुद फ़ोन लिया है क्योंकि उनके बच्चों के पास अभी फ़ोन है, पर उन्हें पता नहीं कि वो फ़ोन यूज़ कैसे करते। तो वो मेरे पास आई हैं, मेरी डोर नॉक करते, कहते कि मेरे बच्चे फ़ोन नहीं उठा रहे हैं, तो प्लीज़ मुझे उसको कॉल मिला के दो, शायद मेरा फ़ोन काम नहीं कर रहा है। तो मैंने अपने फ़ोन से उनके बेटे को फ़ोन किया और उन्हें बोला कि आपकी अम्मी से बात करो। तो बस इस तरह वो लाइक एक इंटेंशंस जो है वो पेरेंट्स की अच्छी है बच्चों के साथ कनेक्ट रहने की, पर भी डिपेंड करता है कि बच्चे उस डिवाइस को कैसे यूज़ कर रहे हैं, अच्छी चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं। मैं एक और बात शेयर करूं, मुझे किसी ने बात की है कि कहते हैं जी कि जो पाकिस्तान में ना जो प्राइम मिनिस्टर हो गए या मिनिस्टर वगैरह हो गए, ये अपने बच्चों को तो बाहरी तालीम लाइक इंग्लैंड वगैरह भी पढ़ाते हैं, ठीक है। तो उसने कितनी खूबसूरत कहा कि वो पैसे अगर कोई ये देखे ना, मोहतरमा बेनज़ीर साहब अभी थी, उन्होंने बच्चों को यहाँ पढ़ाया, नवाज शरीफ ने यहाँ पढ़ाया, मैं नाम ले रहा हूँ इनके लीडरों के। तो हम लोग कितने खुशकिस्मत हैं कि जहाँ पे इसी कंट्री में उन्होंने पैसा दे के पैसा लगा के इतनी मेहनत से उन्होंने जिस तरह पढ़ाया इस कंट्री में, तो हमें तो अल्लाह ताला ने मौके दिए। हमारे तो बच्चे यहाँ पे, हम तो बगैर इसी तरह फ्री एजुकेशन है ना स्कूल की, फिर आगे कॉलेज यूनिवर्सिटी जिस तरह भी है। तो हम कितने खुशकिस्मत लोग हैं कि जिनके बच्चे यहाँ मौजूद हैं और यहाँ पे इंग्लैंड में तालीम हासिल कर रहे हैं, ठीक है। ये देखें लोग हैं वो देखते हैं कि हमारे पास इतने पैसे, हम अपने बच्चों को बाहर भेजते हैं कि उनकी तालीम अच्छी हो जाएगी, उनका मुस्तकबिल अच्छा हो जाएगा, अच्छी तालीम होगी। शायद बाहर के मुल्कों में तालीम बहुत अच्छी है, पर मैं कहूँगी कि हमारे पाकिस्तान में भी तालीम का वो मयार है
जो मुझे कहीं और देखने को नहीं मिला। देखें कि फ़ख्र से जब यहाँ से अल्लामा इकबाल जो डिग्री करके गए पीएचडी की, तो पूरी एशिया में ये फ़ख्र था कि पीएचडी अल्लामा इकबाल साहब ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं वहाँ पे, ठीक है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना यहाँ से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़े, तो जब वो यहाँ से पढ़ के गए बैरिस्टर वो बन के गए हैं, बैरिस्टर लॉ की डिग्री उन्होंने की है, तो ये फ़ख्र था। और आज अगर हमारे बच्चे स्कूल से आगे नहीं जाते हैं, बिलीव कर लें, बेशुमार ज़्यादा, मैं जनरल बात कर रहा हूँ यहाँ की कि बर्मिंघम में बेशुमार फैमिली लोगों को जानता हूँ, तो बस कॉलेज तक है जी, डिग्री नहीं कर सका बच्चा, डाल दें इसको किसी और मामले में, कोई पता नहीं हमारी सोसाइटी का। तो हमें फिक्र करनी है, ये कोई बुरी बात नहीं, किसी की दिल आज़ारी नहीं कर रहे हैं। बच्चों की जो एजुकेशन है वो बहुत ज़रूरी है। मैं कहती हूँ कि अभी एजुकेशन पे बात हो रही है बच्चों की, और बच्चे भी हमारे टॉपिक में शामिल हैं, तो मैं कहूँगी कि बस बच्चों के अभी GCSEs आ रहे हैं, बच्चों को इतना स्ट्रेस है उनके GCSEs का। आई थिंक 15-20 वीक्स में उन बच्चों के GCSEs हैं, विच लाइक रियली लेस टाइम। हमें लगेगा कि बहुत दूर है बच्चों का अगला साल, पर नहीं, कुछ ही वीक्स रह गए हैं जब बच्चों के जो है वो मेरा हाल है 15-20 वीक्स में बच्चों के GCSEs हैं। बच्चों में ये स्ट्रेस है, उनमें लो कॉन्फिडेंस है कि वो देखते हैं कि हमारे लो ग्रेड्स आ रहे हैं या हम GCSEs में अच्छा नहीं करेंगे, हमारे लिए एम्बेरसमेंट होगी। तो पेरेंट्स को ये देखना चाहिए, स्कूल से कनेक्ट हो जाए, स्कूल बार बार बच्चों के पेरेंट्स को बुला के बताते हैं प्रोग्राम की, कहते हैं कि वो तनाबें खींची हुई हैं, वो भी उन्होंने कहा था कि 2 घंटे भी प्रोग्राम आप लोग करेंगे तो बहुत कम होंगे, तो वही बात है, हमें टाइम का पता ही नहीं चला। तो बहरहाल हमारी ये थी मोटिवेशन थी, हमारा ये मैसेज था, हमने किसी की दिल आज़ारी नहीं की है, माजरत करते हैं। इस पे हमारी काफ़ी ज़्यादा इंस्ट्रक्शन भी, अहकाम की पाबंदियाँ भी होती हैं, इसके बावजूद हमने कुछ चंद बातें इसलिए की हैं कि जो अभी इंसिडेंट हुए रिसेंटली, तो उसके ऊपर बात की है। तो आप लोगों का जिन्होंने इसमें हिस्सा लिया, शामिल हुए, उनका शुक्रिया। आपका खुसूसी आप तशरीफ़ लाई शैला गुल साहबा, आप आई, और इसी के साथ इजाज़त दें नाजरीन। इंशाअल्लाह अगली नेक्स्ट वीक थर्सडे 6 बजे इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अपने वाजिद बशीर मेज़बान को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़, शब खैर।